Hi guys, welcome back to English with Basir. In this video, I am going to share with all of you daily use English to Urdu sentences. Let's get start. अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और साथ में जो बेल आइकन है इस पर लाजमी प्रेस करें ताकि हमारे आने वाला वीडियो आपको देर से ना पहुंचे. लेट्स गेट स्टार्ट. हर बात पर बहस ना करो. हर बात पर बहस ना करो. हर बात पर बहस ना करो इसकी इंग्लिश हमारे साथ है डोंट आर्गू अबाउट एवरीथिंग. डोंट आर्गू. आर्गू का मतलब है बहस. डोंट आर्गू का मतलब है बहस ना करो. ओ अबाउट एवरीथिंग का यहाँ पर मतलब है हर बात पर. इस होल सेंटेंस का मतलब है हर बात पर बहस ना करो. डोंट आर्गू अबाउट एवरीथिंग. नेक्स्ट सेंटेंस वी हैव दैट इज बराए मेहरबानी पुरसुकून हो जाओ. बराए मेहरबानी पुरसुकून हो जाओ. बराए मेहरबानी पुरसुकून हो जाओ इसकी इंग्लिश हमारे साथ है बराए मेहरबानी पुरसुकून हो जाओ इसकी इंग्लिश हमारे साथ है प्लीज़ कम डाउन. प्लीज़ कम डाउन. कम डाउन का मतलब है पुरसुकून होना. बराए मेहरबानी का मतलब है प्लीज़. बराए मेहरबानी पुरसुकून हो जाओ इसकी इंग्लिश हमारे साथ है प्लीज़ कम डाउन. प्लीज़ कम डाउन. बराए मेहरबानी पुरसुकून हो जाओ इसकी इंग्लिश हमारे साथ है प्लीज़ कम डाउन. नेक्स्ट सेंटेंस वी हैव दैट इज़ मेरा मतलब तुम्हें तकलीफ देना नहीं था. मेरा मतलब तुम्हें तकलीफ देना नहीं था. मेरा मतलब तुम्हें तकलीफ देना नहीं था इसकी इंग्लिश हमारे साथ है आई डिड नॉट मीन हर्ट यू. आई डिड नॉट मीन हर्ट यू. हर्ट का मतलब है तकलीफ देना या तकलीफ पहुंचाना. मेरा मतलब तुम्हें तकलीफ देना नहीं था. आई डिड नॉट मीन टू हर्ट यू. आई डिड नॉट मीन टू हर्ट यू. इस सेंटेंस की उर्दू मीनिंग हमारे साथ है मेरा मतलब तुम्हें तकलीफ देना नहीं था. नेक्स्ट सेंटेंस वी हैव दैट इज चलो बाद में बात करते हैं. चलो बाद में बात करते हैं. चलो बाद में बात करते हैं इसकी इंग्लिश हमारे साथ है चलो बाद में बात करते हैं इसकी इंग्लिश हमारे साथ है लेट्स टॉक लेटर. लेटर का मतलब है बाद में. बाद में. लेट्स टॉक. लेट्स यहाँ पर मोस्टली हम यूज़ करते हैं जिसका मतलब चलो है. चलो बाद में बात करते हैं इसकी इंग्लिश हमारे साथ है लेट्स टॉक लेटर. लेट्स टॉक लेटर इसकी उर्दू हमारे साथ है बाद में बात कर रहे. चलो बाद में बात करते हैं. टॉक का मतलब बात है और लेटर का मतलब है बाद में. चलो बाद में बात करते हैं इसकी इंग्लिश हमारे साथ है लेट्स टॉक लेटर. अगला सेंटेंस हमारे साथ है दैट इज ये तुम्हारा मामला नहीं है. जिस तरह हम उर्दू में कहते हैं ये तुम्हारा मसला नहीं है. ये तुम्हारा मसला नहीं है या ये तुम्हारा मामला नहीं है. ये तुम्हारा मामला नहीं है इसकी इंग्लिश हमारे साथ है इट्स नन ऑफ योर बिजनेस. इट्स नन ऑफ योर बिजनेस इसकी उर्दू हमारे साथ है ये तुम्हारा मामला नहीं है. इसकी इंग्लिश मीनिंग हमारे साथ है इट्स नन ऑफ योर बिजनेस. अगला सेंटेंस वी हैव दैट इज मुदाखिलत मत करो. मुदाखिलत मत करो. मुदाखिलत मत करो इसकी अंग्रेजी हमारे साथ है इसकी इंग्लिश हमारे साथ है डोंट इंटरफेयर. इंटरफेयर का मतलब है मुदाखलत करना या किसी काम में दखल अंदाजी करना. मुदाखलत मत करो इसकी इंग्लिश हमारे साथ है डोंट इंटरफेयर. इंटरफेयर का मतलब है मुदाखलत. डोंट का मतलब मत करो या मत करना. मुदाखलत मत करो इसकी इंग्लिश हमारे साथ है डोंट इंटरफेयर. डोंट इंटरफेयर. अगला सेंटेंस हमारे साथ है दैट इज तुमने मुझे गलत समझा. तुमने मुझे गलत समझा. तुमने मुझे गलत समझा इसकी इंग्लिश हमारे साथ है इंग्लिश वी हैव दैट इज यू मिस अंडरस्टूड मी. यू मिस अंडरस्टूड मी. मिस अंडरस्टूड का मतलब है गलत समझा. गलत समझना. तुमने मुझे गलत समझा इसकी अंग्रेजी हमारे साथ है यू मिस अंडरस्टूड मी. नेक्स्ट सेंटेंस वी हैव दैट इज ये मुनासिब नहीं है. ये मुनासिब नहीं है. ये मुनासिब नहीं है इसकी इंग्लिश हमारे साथ है इसकी इंग्लिश हमारे साथ है दैट इज दैट्स नॉट फेयर. फेयर का मतलब मुनासिब. फेयर का मतलब मुनासिब. ये मुनासिब नहीं है. दैट्स नॉट फेयर. दैट्स नॉट फेयर. ये मुनासिब नहीं है इसकी अंग्रेजी हमारे साथ है दैट्स नॉट फेयर. फेयर का मतलब मुनासिब है. दैट्स नॉट का मतलब ये नहीं है. ये मुनासिब नहीं है इसकी इंग्लिश वी हैव दैट्स नॉट फेयर. नेक्स्ट वी हैव दैट इज अपनी ज़ुबान का ख्याल रखो. अपनी ज़ुबान का ख्याल रखो. तमीज़ से बात करो. अपनी ज़ुबान का ख्याल रखो. इस तरह हम कहते हैं इंग्लिश में सेंटेंसेस उर्दू में सेंटेंसेस लेकिन यहाँ पर मैंने आपको एक सेंटेंस दिया हुआ है वो ये है अपनी ज़ुबान का ख्याल रखो यानी अपनी ज़ुबान को काबू में रखो. बदतमीज़ी मत करो इसकी इंग्लिश हमारे साथ है
اس کی انگلش میننگ ہمارے ساتھ ہے مائنڈ یور لینگویج. مائنڈ یور لینگویج کا مطلب ہے اپنی زبان کا خیال رکھو، اپنی زبان کا خیال رکھو. مائنڈ یور لینگویج، لینگویج کا مطلب ہے زبان. مائنڈ یور کا مطلب ہے اس کو آپ نے قابو میں رکھنا ہے. اپنی زبان کا خیال رکھو، اپنی زبان کا خیال رکھو، اس کی انگریزی ہمارے ساتھ ہے مائنڈ یور لینگویج. مائنڈ یور لینگویج. نیکسٹ سینٹینس وی ہیو دیٹ از ویری امپورٹنٹ. مجھے دیر ہو رہی ہے، مجھے دیر ہو رہی ہے، مجھے دیر ہو رہی ہے، اس کی انگریزی ہمارے ساتھ ہے، اس کی انگلش ہمارے ساتھ ہے آئی ایم گیٹنگ لیٹ. آئی ایم گیٹنگ لیٹ، مجھے دیر ہو رہی ہے. آئی ایم گیٹنگ لیٹ. یہ سنٹینس جو ہے یہ پریزنٹ کانٹینیوس ٹینس کی سنٹینس ہے، پہلے حالی جاری زمانہ کی سنٹینس ہے. دیٹ وی یوز ان آور ڈیلی لائف. آئی ایم گیٹنگ لیٹ کا مطلب ہے مجھے دیر ہو رہی ہے. سنٹینس یو ہیو دیٹ از مجھے الزام دینا بند کرو. مجھے الزام دینا بند کرو یا مجھ پر الزام لگانا بند کرو. مجھے الزام دینا بند کرو، اس کی انگریزی ہمارے ساتھ ہے، اس کی انگلش ہمارے ساتھ ہے ڈونٹ شاٹ ایٹ می. مجھے الزام دینا بند کرو یا مجھ پر الزام لگانا بند کرو. ڈونٹ شاؤٹ ایٹ می. ڈونٹ شاؤٹ ایٹ می. مجھے الزام دینا بند کرو، اس کی انگریزی ہمارے ساتھ ہے ڈونٹ شاؤٹ ایٹ می. ڈونٹ شاؤٹ ایٹ می. نیکسٹ سینٹینس وی ہیو دیٹ از ویری امپورٹنٹ. چلو لڑائی نہ کرے. چلو لڑائی نہ کرے. چلو لڑائی نہ کرے، اس کی انگریزی ہمارے ساتھ ہے، اس کی انگلش ہمارے ساتھ ہے لیٹس ناٹ فائٹ. لیٹس ناٹ فائٹ. لیٹس از یوز فار پرمیشن. چلو لڑائی نہ کرے، اس کی انگلش ہمارے ساتھ ہے لیٹس ناٹ فائٹ. فائٹ کا مطلب لڑائی ہے. چلو لڑائی نہ کرے، اس کی انگلش ہمارے ساتھ ہے لیٹس ناٹ فائٹ. نیکسٹ وی ہیو دیٹ از یہ صحیح وقت نہیں ہے. یہ صحیح وقت نہیں ہے. یہ صحیح وقت نہیں ہے، اس کی انگریزی ہمارے ساتھ ہے دس از ناٹ رائٹ ٹائم. دس از ناٹ رائٹ ٹائم. یہ صحیح وقت نہیں ہے، اس کی انگریزی ہمارے ساتھ ہے دس از ناٹ دا رائٹ ٹائم. دس از ناٹ دا رائٹ ٹائم. یہ صحیح وقت نہیں ہے. مجھے تھوڑا وقت اور جگہ چاہیے. مجھے تھوڑا وقت اور جگہ چاہیے، مطلب مجھے وقت اور جگہ کی ضرورت ہے. مجھے تھوڑا وقت اور جگہ چاہیے، اس کی انگریزی ہمارے ساتھ ہے، اس کی انگلش ہمارے ساتھ ہے آئی نیڈ سم اسپیس اینڈ ٹائم. آئی نیڈ سم اسپیس اینڈ ٹائم. اسپیس کا مطلب جگہ ہے اور ٹائم کا مطلب وقت ہے. مجھے تھوڑا وقت اور جگہ چاہیے. آئی نیڈ سم اسپیس اینڈ ٹائم. آئی نیڈ سم اسپیس اینڈ ٹائم. مجھے تھوڑا وقت اور جگہ چاہیے. آئی نیڈ سم اسپیس اینڈ ٹائم. نیکسٹ سینٹینس یو ہیو دیٹ از میری باتوں کا غلط مطلب نہ نکالو. میری باتوں کا غلط مطلب نہ نکالو، اس کی انگلش ہمارے ساتھ ہے دیٹ از ڈونٹ ٹویسٹ مائی ورڈ. میری باتوں کا غلط مطلب نہ نکالو، اس کی انگریزی ہمارے ساتھ ہے ڈونٹ ٹویسٹ مائی ورڈس. میری باتوں کا غلط مطلب نہ نکالو، اس کی انگریزی ہمارے ساتھ ہے ڈونٹ ٹویسٹ مائی ورڈس. نیکسٹ سینٹینس وی ہیو دیٹ از ہم اختلاف پر بھی اتفاق کر سکتے ہیں. ہم اختلاف پر بھی اتفاق کر سکتے ہیں. ہم اختلاف پر بھی اتفاق کر سکتے ہیں، اس کی انگلش ہمارے ساتھ ہے، اس کی انگلش ہمارے ساتھ ہے وی کین ایگری ٹو ڈس ایگری. وی کین ایگری ٹو ڈس ایگری. ڈس ایگری کا مطلب ہے اختلاف اور ایگری کا مطلب ہے اتفاق، راضی اور ناراضگی. ہم ناراضگی پر بھی راضی کر سکتے ہیں، راضی ہو جاتے ہیں. وی کین ایگری ٹو ڈس ایگری. یہاں پر سنٹینس کچھ اس طرح ہے، کین آیا ہوا ہے تو ہم اس طرح ٹرانسلیشن کریں گے ہم اختلاف پر بھی اتفاق کر سکتے ہیں. وی کین ایگری ٹو ڈس ایگری. ایگری کا مطلب اتفاق ہے اور ڈس ایگری کا مطلب ہے اختلاف. نیکسٹ وی ہیو دیٹ از میرا موڈ نہیں ہے. میرا موڈ نہیں ہے، اس کی انگلش ہمارے ساتھ ہے، اس کی انگلش ہمارے ساتھ ہے آئی ایم ناٹ ان دا موڈ. آئی ایم ناٹ ان دا موڈ. میرا موڈ نہیں ہے. آئی ایم ناٹ ان دا موڈ. میرا موڈ نہیں ہے، اس کی انگلش ہمارے ساتھ ہے آئی ایم ناٹ ان دا موڈ. Next sentence we have, it is very important, we often use in our daily life, that is اسے جانے دو. اسے جانے دو. اسے جانے دو. اسے جانے دو، اس کی انگریزی ہمارے ساتھ ہے let it go. let it go. let is used for formation and go کا مطلب جانا ہے، it کا مطلب ہے اسے. اسے جانے دو. اسے جانے دو کی انگلش ہمارے ساتھ ہے let it go. میرا موڈ نہیں ہے، I am not in the mood.
میرا طبیعت ٹھیک نہیں، آپ اس طرح بھی بول سکتے ہیں. آئی ایم ناٹ فیلنگ ویل، اس طرح بھی بول سکتے ہیں. اسے جانے دو، اس کی انگلش ہمارے ساتھ ہے لیٹ اٹ گو. اسے جانے دو کی انگلش ہے لیٹ اٹ گو. اسے جانے دو لیٹ اٹ گو.